नाई कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ए फरीद दा पीरी। आज मैं मौज जोए सुन लो पत्थर वाली आले ए फरीद दा पीरी, फरीद दा पाक पतन दे शेर दा पीरी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली दा ताजदारी सुल्तान शमसुद्दीन अल्तुमश दी सल्तनती। इदा तेन समझाना किने आ मोइनुद्दीन अजमेरी दा खलीफा सुल्तानुल हिंद दा खलीफा फरीद दा पीरी दिल्ली दा बेताज कुतुबुल मशाइख और सुल्तान अल्तमश शमसुद्दीन अल्तमश दा पीरी। लोगों को एक गल चंगी नहीं लगी तेन मैं मदद लगा दसन जो गल चंगी नहीं लगी उन्हें आख्या कोई फ्रॉड बनाओ। अल्तमश का एक हिंदू वजीर सी उन्हें अपनी बीवी को घर बच्चा होने वाला सी जो बच्चा जमया ना तो उन्हें कहा तू पेड़ च जाके कह दे ए बच्चा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी दा। हाय हाय तेरी समझ नहीं आया। औरत नौजवान पर सरे मैदान आई उन्हें क्या लोगों जिन्हों खाजा समझते हो जिदे ना दे लंगर चलाते हो ए बच्चा हो दाजे पूरी दिल्ली हाय होए हिली। एक खबर गई सुल्तान अल्तमश को जड़ा हिंदुस्तान नहीं बड़े सगीर दा शहनशाह सी रात नू मुंह वलेट के आया मुर्शद ए की है। फरमाया तुझे यकीन है? आखिर नहीं। फरमाया मेरी चादर कल भी सफेद थी, मैं फरीद का पीर हूं, मोइन का मुरीद हूं। हाय हाय अजय सुनना है मैं फरीद का पीर हां, मोइन का मुरीद हां। सवेरे पेड़ च गल होएगी सुबह दरबार च मुजरम दे कटहरे च खलोता कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। लोग समझ आउंदी भाई मेरे ख्याल बोर हो रहे हो। अल्तमश कुर्सी सदारत दे सगीर दा शहनशाह है और ब्लेम ला रही के बच्चा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी दा। सरकार फरमान लगे औरत अगर तू रजामंद मनदी नहीं तो फिर फैसला कल होएगा। परेशान होके ख्वाजा हजूर दिल्ली दे ताजदार तवज्जो मेरे अल करो दुआ कर मेरी तबीयत बने। घर आ गए ते रात नू मुंह कर लिया अजमेर वाल। आए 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 सुभान लगा है अजमेर वाल मुंह करके फरमाया मैं फरीद दा पीर तू मेरा पीर है मोइनुद्दीन अजमेरी मदद कर। रात दा टाइम है ख्वाब पैवेंदे ने ख्वाब विच ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी मिले। आपने क्या कुतब सवेरे मैदान जाई ते जाके अल्तमश नू मेरा पैगाम दई कि मुकदमा रोक दे जिन्नी देर तक मोइन नहीं आऊंगा हम खुद आकर इस मुकदमे का फैसला करेंगे। सुनो तेन किने दसनिया ने गल्लां हम खुद दिल्ली आएंगे। हमारे कुतुब पे ब्लेम लगा है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन ने पैगाम दिता अल्तमश नू। अल्तमश ने ऐलान कर दिता यकीन जानो स्पीकर खा रहा जे मेरे गले नू इना खर्च कर दियो कमले हो जनरेटर A1 लिया साउंड सही लिया ताकि पढ़ने वाले नू भी मजा आवे। छोड़ो ऐलान हो गया दिल्ली के ख्वाजा खाजगान अजमेर दा शहनशाह 97 साल उम्र ते अपने मुरीद की मदद वास्ते ख्वाजा खाजगान दिल्ली पहुंचे। ऐलान हो गया दुनिया के अनोखे मुकदमे का फैसला कल होगा। एक बार सवाल लगा है तेनू मैं दसा आज ले इनकी पनाह का तस्वर की है। दरबार लगा सुल्तान अल्तमश बैठा कुर्सी ते काजी बैठा अदालत दोवें पीर मुरीद। पीर का नाम मोइनुद्दीन मुरीद का नाम कुतुबुद्दीन अगों मुरीद का नाम फरीदुद्दीन। आहा मुरीद की उंगली पकड़ी है हजारों का मजमा कि आज देखें फैसला क्या होता है। तवज्जो मैदान दोवें पीर मुरीद आए। शमसुद्दीन उठिया
सुल्तान उल हिंद बोल के कहने लगे बैठ जाओ, हम मुजरम हैं तो मुजरम के कटहरे में खड़े होंगे। ये है शरीयत मुस्तफा, ये है कानून मुस्तफा। खड़े हो गए, मुकदमा शुरू किया जाए। हजारां दी तादाद दुनिया खड़ी है। ओ नाबकार औरत बच्चे नूं उठा के ले आई। ख्वाजा हजूर ने जो वेख्या, औरत दोज़ख की आग को जानती है। कहने लगी जानती है। मेरे ख्वाजा ने क्या है बच्चा तेरा है? कहने लगी नहीं, जम्मिया मैं आ, लेकिन ये बच्चा कुतुबुद्दीन दा है। सरकार ने तवज्जो की थी काजी वाल, काजी भी नाल मिले सी। गल दी समझ आ रही? काजी वाल सरकार ने फरमाया काजी साहब मुकदमे को शुरू किया जाए, गवाह पेश किए जाए। काजी ने अशार किया, 4 लबड़ कट्टे निकले गवाही देने लई। बस सुल्तान उल हिंदी जलाली अख उठी, मुंह च जुबाना सन लेकिन गुंगे। बोलिया नहीं यार, मुंह जुबाना ने लेकिन गुंगे, बोलते नहीं। काजी कहने लगा आपके जलाल से ये खामोश हो गए, वगरना औरत सच्ची है। फरमाया ऐसे नहीं, इनको कहो बोलो, इन्होंने कहो बोलो। नहीं बोले। काजी कहने लगा ऐसे नहीं, फैसला होगा। कहने लगे गवाह नहीं बोल दे, सोना है। ख्वाजा खाजगान मोइनुद्दीन अजमेरी कहने लगे काजी उठ, करीब आ। कुर्सी तो उठे आ, जिथे दोवें खड़े सी नेड़े आ। फरमाया औरत अपने बच्चे के मुंह से कपड़ा उतार, आज मेरे कुतुब का फैसला होगा। काजी पूछ, इस बच्चे नु तेरा बाप कौन है? और सुभान अल्लाह तक है, पूछ तेरा बाप कौन है? काजी कहने लगा ना ये बच्चा ईसा है, ना ये औरत मरियम है। आपने फरमाया मैं कदों के है? पूछ। काजी अगे आके मत्थे ते उंगली ला के कहंदा मन अबू का, तेरा बाप कौन है? बच्चा को रोन लग पिया। काजी दी तबीयत और सख्त हो गई, तेरा बाप कौन है? बच्चा मजीद टिल ला के रोन लग पिया। फिर उन्हें तीजी बारी पूछा तेरा बाप कौन है? बच्चा मजीद रोन लग पिया। इंज वेख के ना ख्वाजा कहंदा कदी बच्चे भी बोले ने। बस जलाल च आ गया ख्वाजा उस्मान हरूनी दा लाल और चिश्तियां दा थम। फरमाया बोलते हैं अगर बुलाने वाला हो। काश लाइट होती तो मैं पढ़दा। बोलते हैं अगर बुलाने वाला हो। आज ये बच्चा बोलेगा मेरे कुतुब के लिए। ख्वाजा हजूर 97 साल की उम्र है, सोटा हाथे च उंगली नाल कुतुब पकड़ के करीब आया उस औरत दे। आसा करीब करके क्या दस होए। पूरा दरबार पिया वेंदा, दस मन अबू का बच्चा बोलिया। तू दरूद पढ़, मैं तेन दसा बच्चे ने की किया। पहला बच्चे ने वेख्या ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी अल कहंदा है अस्सलामु अलैकुम या सुल्तान और हिंद। ओए हिंदुस्तान दे सुल्तान मेरा सलाम होवे। फिर कुतुबुद्दीन अल वेख के कहंदा है अस्सलामु अलैकुम या कुतुबुल मुशाइख। सरकार ने क्या मैं ओते नहीं पूछता, दस तेरा बाप कौन है? पूरा दरबार उठ के खड़ा हो गया। बच्चा बोलदा पिया, कह लगा मेरा बाप है नहीं, मेरा बाप जेड़ा सुल्तान दे कदमां उच्ची कुर्सी ते बैन वाला सरदार है, ए मेरा बाप है। ओ सरदार उठया, आके पैरों च डिग पिया। कहंदा मैं ये स्कीम बनाई सी ते कामयाब नहीं हुई, ते माफी दे दियो। सुल्तान अल्तमश कहने लगा तेरे मैं टोटे कर देंगा। ख्वाजा साहब कहने लगे मैं अजमेर तो टोटे करन नहीं आया, हिंदुआं नूं कलमा पढ़ाना है। और समझ आइया ए आले रसूल जिन्ना इन्हां कोलों मदद मंगी। मेरा दिल करता चूंकि ख्वाजा दा उर्स नेड़े आ,
गला मेरा कम नहीं कर रहा, कोई स्पीकर ले जा रहे है। औरत है बुढ़ी, खाजा दी उम्र है 96 साल, अपने आस्थाने ते बैठे ने। ओ वडेरी माई ने खूंडा हाथ ही फड़े, रोंदी रोंदी आ गई, कहन लगी वे लोको ओ फकीर किथे जिदी अल्लाह मनद है। थोड़ा जा बोलो तो सही है, ओ फकीर किथे आ जिदी अल्लाह मनद है। खाजा हजूर अंदर सन, दरवेश बाहर सी। उन्हें क्या को कमली जी माई है, उन्हें क्या खाजा हजूर आराम कर रहे, उन्हें क्या ना मैं बेआराम हाँ, ते ओ आराम किवें कर सकते। फिर सुन, जदों ने औरत ने शोर मचाया, मेरा बेटा इत्थे आ, मैं लैन आई हां, गुम हो गया। खाजा दे कान च आवाज पई, फरमाया इनू अंदर आउण दिओ। ए औरत अंदर आई, एक बार सुभान अल्लाह कहो। जदों अंदर आई, मेरे खाजा ने पूछा माई ए क्यों शोर पी पानी। उन्हें क्या वे फकीरा, मैं सुने तेरी अल्लाह सुन लेंदा है, ओ मैं अपना पुत्र गवा बैठी ते मैं तेरे दरवाजे ते आई हां, अल्लाह नू कह मेरा पुत्र वाला दे। जनाबे खाजा खाजगान कह लगे गवाचा किथे ही। उन्हें क्या मैं ओ नकम्मी आ, खामद पहला मर गया, कल जालमा मेरा पुत्र मार दिता ते मेरा बेटा कतल गाज पे आए, मैं लैन आई हां। खाजा हजूर कहन लगे बदनी चो निकली हुई रूह, जबान चो निकलिया होया कौल, कमान चो निकलिया होया तीर, कदी वापस आया नहीं। औरत ने खाजा हजूर दा ए दामन पकड़ लिया, कहन लगी मैं 50 मील पैदल टुर के आई ते मेरा बच्चा मकतूल मरिया पिया, ओ इवें अनजान मार दिते, मजलूम है मेरा बाल ते मेरा सहारा कोई नहीं, मैं लैके जाने, मैनू मेरा बेटा चाहिए। खाजा हजूर कहन लगे मैं गुनाहगार हां, बीबी कदी मरे जिंदा नहीं होए। उन्हें क्या जे मेरा बच्चा जिंदा नहीं होता, मैं तेनू नमाज नहीं पढ़न देनी। हाय ए माई जिदे पैरा थले जन्नत है, फरमाया बीबी सजदा कर लेंदे फिर तेरे पुत्र को चलते हैं। नमाज पढ़ ली। खाजा हजूर कहन लगे चल, ए हुण दोवें टुर पे ने मंजिलो मंजिली आए, कतल गाह चोदी लाश पई है। उन्हें क्या आई आज ते इत्थे जागी आए, आई मेरा पुत्र। खाजा खाजगान करीब आए, सोटा लाया उन्होंने, जे मजलूम है ते उठ, आज ते इत्थे उठ। कहन दी देर बच्चा उठया, बच्चा उठया, मां नू वेख के कहंदा सलाम कर खाजा नू, मेरी रूह लैके फरिश्ता जांदा सी पिया। ओए आले मुस्तफा दा जिक्र, मुहम्मद ते ओदी आल दा जिक्र करन लई बैठे हो। आले मोहम्मद, असहाबे मोहम्मद, अज़वाजे मोहम्मद मिलके कहो सल्लल्लाहु अलैहि। इन्हां दी कदर ओनू है जिन्हों मुस्तफा दी कदर है, जिदी नजर च मुस्तफा दी, उची बोलो, कदर है। जिदी नजर च मुस्तफा दी कदर नहीं, ओदी नजर च हुसैन दी कदर की होएगी। और कसम ज़ात दी अज बना ले इन्हां नाल, हशर दे मैदान च चंगा रहेगा। अज इन्हां नाल बोल तो सही, बना ले। और पत्थर दियां तख्तियां ने, दोवें शहजादे ने, दोवां ने अल्फ बे लिखी। हसन कहन लगा मेरी सोनी है, हुसैन ने क्या खत मेरा सोना है। जागदा जा जरा, मेरा सोने। दोवें तख्तियां लेके अपनी मां को लाए, अम्मा तू पर्दिया दी वारस है, दस साडे दोवां चो खत सोना किद। अम्मी ने वेख्या, दिल च आया जे मैं क्या हसन दा सोना है ते हुसैन नाराज, जे मैं क्या हुसैन दा सोना है ते हसन नाराज। इंज तख्तियां वेख के कायनात दी मालिक ने क्या दोवां दा इक्को जिहा। उची बोलो सुभान अल्लाह। दोवें जिद करके कहंदे ने अम्मा ना, एक दे हक च फैसला दे भी खत सोना किद है, ए दस।
बीबी ने क्या दिल टुट दे, ये फैसला अपने अब्बे को ले जाओ। दोवां ने तख्तियां चुकियां नहीं, शेरे खुदा जिथे सन, अबो ऐसा दा फैसला कर, खत किदा सोना है। फरमाया मेरे कोल आउन तो पहले किसे कोल गए सो? फरमाया अम्मी कोल, थोड़ी मां दा फैसला। साडी अम्मा ने क्या खत दुआ दा इको जे। हैदरे करार फरमान लगे जो तुम्हारी मां का फैसला वही अली का फैसला। फरमाया ना, डिग्री एक दे हक के। फरमाया नाने को ले जाओ। कायनात दा नबी बैठा ही दोवें लाल लेके आ गए। मेरे नबी ने फरमाया ओ मेरे लाल, मेरे तो पहला भी किसे कोल गए सो? उन्हां क्या पहले मां दी कचहरी, फिर बाबे दा दरबार, दुआ दा फैसला ए सी, खत दुआ दा। ते नाना हुन तेरे को आया। मुस्तफा ने फरमाया जो फैसला बतूल दा, जो फैसला अली दा, ओ फैसला मेरा। नाना ना, अज पेड़े के खत दुआई चो एक दा दसो किदा सोना। इन्नी देर नू जबरील आ गया। जबरील ने आके इमाम उल अंबिया दे पैर चुमे। मेरे नबी ने फरमाया जबरील दस इन्हां दुआ शरादियां चो खत किदा सोने? हाथ जोड़ के अफलाक दी कायनात दा मुंतजिम कहन लगा एक कमली वालिया जिदा फैसला सरदार ना करन नौकर किवें कर दे? अगर हुक्म देवे मैं तख्तियां ओदी बारगाह च ले जाऊं। मेरे नबी ने क्या ले जाओ? तेनू अजे भी समझ नहीं आए। ये तख्तियां लेके जबरील परवाज की थी। लहदे तो बाद हाजी असलम आया, हाथ जोड़ के कहन लगा अल्लाह कहंदा है ए मुकदमा जमीन ते, फैसला भी जमीन ते होएगा। कायनात मदीना हाज़िर, तख्तियां दुआ दियां पईयां ने। जबरील दे हाथ 7 जन्नत दे सुच्चे मोती ने। उन्हें क्या कायनात रसूल ए मोती अपने हाथ पकड़ लो, हवा च लहराओ, जिदी तख्ती ते ज्यादा मोती आ गए। खातो दा सोने हवा च मेरे नबी ने मोती सुटे। अपने बेगाने यगाने दीवाने सब खड़े ने। 3 मोती हसन दी तख्ती ते, 3 मोती हुसैन दी तख्ती ते, एक हवा च। एक बारी फिर बोल, 3 हसन दी तख्ती है, 3 हुसैन दी तख्ती ते, एक अल्लाह ने क्या जबरील मेरी कुदरत दी तलवार नाले दे 2 टोटे कर दे, अद्धा हसन दी तख्ती ते अद्धा हुसैन दी तख्ती। ओ मैं ना जिन्ना दे दिल कायनात दा खालिक ना तोड़। जरा गज के सुभान अल्लाह कह। ये अगला महीना आ गई 3 शाबान कायनात 5 तन दा 5वां फुल जिदा नाम हुसैन। एक बार सुभान अल्लाह कह गज के। ये ज़हरा दा लाल है। ये कौन है? उची बोली किदा? जदों एक कायनात में तशरीफ लिया, मेरे नाल नाल चली तो मैं कुछ कहना चाहना, कुछ कहना चाहना। 950 साल नूह अलैहिस्सलाम ने तबलीग की थी। बेरबत गल्ला करन दा मैं आदि नहीं, मासूद अलहदा जानदा आदि नहीं। कितनी इबादत की है, तबलीग की थी है। कौम पत्थर मार दिए, अल्लाह दा नबी वट्टियां च लुक जांदा है। ते शाम होंदी है ना जिसले, ते जबरील आउंदा है, आफा जी उतो पत्थर परां करदा है। अल्लाह दा नबी खूनो खून है। जबरील अपना नूरी पर फेरदा है। समझ नहीं आई? जिथे जिथे जबरील दा पर लगदा, एक कायनात दा खालिक शफा, एदा मतलब है नबूवत जख्मी होवे ते शफा फरिश्ते दे पारे च। मैं प्याना रब्बुल आलमीन ने फरमाया जबरील अज 5 तन पाक दा 5वां फुल ए दुनिया चाहे 70 कबील फरिश्तियां दे नाल ले जाओ। ओए मदीने जाओ, जाके मेरे नबी नू मुबारक दे के आ।
انہوں کہہ اللہ آندائی 1.25 لاکھ نبیاں نو میں پتر دیتے، ہر نبی نو میں بشارت دیندہ رہا ہوں، میں کسے نو مبارک نہیں دیتی۔ آج تیرے سینے چے 5 تن پاک دا 5واں پھول آیا ہے، اللہ آندہ ہے لجپال محبوب اللہ دی مبارک ہوئی۔ کنے فرشتے نال نے؟ 1000 قبیل، ایک قبیل 10 لاکھ فرشتہ آندا، ایک عرب فرشتے نال جبریل پرواز کر کے آ رہا مبارک دین۔ جدو تیرے کر پتر جمے کدی مبارک لے کے آیا؟ بولو تو صحیح، کملیا اے ہی اہل بیت، اے ہی آل رسول۔ بس میں بھی تھک گیا تے پریشان جائیں میں ماحول تو تے سندا جادا جائیں نہ لے کے فرشتیاں نو چلیا جبریل۔ اے تسی میری تقریر سندے رہندے ہو، اگر کوئی بندہ میری تقریر سننے والا باہر کاندھ تو ہوئے تے میں بول رہا ہوں تو میرا خیال پچھان لے گا بھی نجم شاہ ہے۔ بولو تو صحیح، پچھان لیں نا، گل تروڑی نہ یار تسلسل حسین پڑھن لگا، پچھان لے گا بھی نجم شاہ دی آواز ہے۔ ایدہ ہی جتنا باپ بول رہا ہوئے تو پچھان لے گا ابا جی دی آواز ہے۔ اچھا جبریل سی فرشتیاں دا سردار، ایدی تسبیح سبوح قدوس ربنا و رب الملائکہ، اے تسبیح پڑھدا ہویا ایک عرب فرشتیاں دے نال 1000 قبیل دے نال اے زمین وال حسین دی مبارک دین لی اترے۔ اگے ایک فرشتہ ہے جدا نا ہے فطرس، بولو کی نا دا؟ 6000 سال ہوئے نے انہوں، او دے پر ٹوٹے نے، زخمی شولڈر نے تے غار چ ڈگیا تے اللہ مندا؟ بولو اللہ مندا نہیں۔ اے دے کولوں غار چ اڑدیاں اڑدیاں کولوں جبریل فرشتے لے کے اڑے ہے تے اینے سردار دی آواز پچھان لی ہونی ہے نا؟ جہاں فطرس دے کانے چاوات گئی ہے جبریل دی، ایک کہندہ یا سید الملائکہ آدر اکنی او فرشتیاں دے سردار میری مدد کریں۔ جبریل رکیا ہے، انہیں چاتی مار کے ویکھیا ہے، کہن لگا ہے فطرہ سے اے 70,000 فرشتے دا سردار سی، چوتھے آسمان دا رہن والا معمولی جی لیٹ ہوئی کم وچ اللہ نے پر کھو کے زمین تے سٹے آئے۔ ایک کہن لگا ہے او جبریل سردار کتھے چلیں؟ انہیں کیا فطرس تو کی پہ کر دیں؟ انہیں کیا 6000 سال ہو گئے میں پرا تے ٹوٹیاں تے زخمہ دے نال ہر کنڈی کھڑکائی ہے میری مشکل، سبحان اللہ کا ہے، میری مشکل کسے دروازے تو حل نہیں ہوئی۔ جبریل کتھے چلے آئے؟ انہیں کیا میں مدینے۔ آج حسین آئے 5 تن پاک دو، اے 5واں پھول اے گلدست ہے، اہل بیت مکمل ہوئے، میں مبارک لے کے چلے آ۔ انہیں کیا پھر جبریل نے کیا آ مدینے جانے، جنہاں نو سرور پہ آندہ ہاتھ کھڑے کرے آجے، اوے آ فطرس مدینے جانے، انہیں کیا اگر میں جان جو گاؤں دا تے تینوں باجاں جو مار دا، اوے پر نال نہیں، زخم تازہ نے، اے پرانے زخم اے ٹھیک کے میں آن گے۔ جبریل نے کیا اوے میں اپنا پر وچھانا، اوے اتے بہ جا آ میں تینوں حسینی اسپتال چلے جا جتھوں کوئی نہ مراد مریا۔ تھک گیا، اینو سزا دیتی ہے اللہ نے، تے جبریل نو ڈرنا چاہیے دا سی پی جے میں دی ہیلپ کی تھی کہ دی اللہ میرے نال بھی نہ روس جائے۔ اینے کیا ہوئے فطرس پرتے بہ جاؤئے، میرا فکرہ سمجھی ہوئے پرتے بہ جاؤئے، جے اوتروں ہاں ہو گئی نا تے او دی نا ہاں چ بدل جائے۔ سبحان اللہ کا کملی نالو دی ناک صاف کی تھی، منہ صاف کی تا پانے کا کملی والے اگر پیار ہی کرنا سی تے ہور سونے بچے بڑے سن، فرمایا میں حسن ویکھ کے پیار نہیں کردا، کل میرا حسین جا رہا سی، اے بچہ مگر سی، جتھے حسین پیر لاندا سی اے مٹی چک کے چمدا سی، میں اینو چم رہا۔
میں आले मुहम्मद पढ़ रहा ते सांगले आई ओथे मैं वजाहत कर रही है दी सुन फिर समझ समझ सुन समझ सुन। कल मेरा हुसैन जा रहा था, ये पीछे पीछे था, जहां पर मेरे हुसैन के कदम लगते थे ये मिट्टी उठा के चूमता था। तो जो हुसैन के कदमों की मट्टी चूमे मोहम्मद उसका मुंह चूमते हैं। मैं फिक्रे दो बोल के छोड़ने लगा दे आफा जी ये बावजूद कि स्पीकर डिस्टर्ब, मेरी आवाज डिस्टर्ब, फिर भी बैठे जे ए बच्चा जिन्हों मेरे नबी ने चुमे हैं। इस बच्चे का नाम है हबीब इब्ने मज़ाहर। आए एक बारी क्या होए हबीब इब्ने मज़ाहर। हबीब इब्ने मज़ाहर करबला तो सिर्फ 3 मील पहले, एक बारी गज के बोल, करबला तो 3 मील पहले इमाम अली मकाम ने डेरा ला। जनाबे सईदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह फरमाए सी कर ले मेरा वीर एक तेरा बचपन दा यार जिदा ना हबीब कूफे रहिंदे मेरा दिल करदा वीर ओनू खत लिख करबला च दुश्मना सानू घेर ले। थक गए यार, कितनी दूर है करबला, अजय सैयद का काफिला जा रहा है। मेरे मौला ने फरमाया बॉस एक कागज ते कलम लेके आओ। कागज थे मेरे मौला ने कागज कलम रखे अपनी लाते। अब्बास पीछे खलोते ने कि किन्नू खत लिख दे। मेरे मौला ने लिखा अखी हबीब, ओ मेरे वीर हबीब। ए ओ हबीब ही जड़ा मिट्टी चुमदा सी, ए ओ हबीब ही जिन्हों नबी चुमदा सी। ते हुसैन पेनू आंदा भाई हबीब। हबीब जान ने मेरा नबी दे नाल रिश्ता किए, अज मैं करबला विच गिर गया। आ हुसैन नू तेरी लोड़ है, अगर तू अज ना आया फिर महशर च मुलाकात होएगी। ए जुमले लिख के मेरे मौला ने उत्ते लाइए मोहर ते नौकर नु क्या कूफे ले जा। हबीब ते हबीब दी बीवी ये दोवें चार पई ते बैठे, जिमीदार मक्के दा रसूल दा सहाबी है, कूफे च बैठे ने। बीवी दे हाथ च लुकमा रोटी मुंह च पान लगी ते डिग पिया। कहन लगी मेरा दिल मानता है कि आज किसी अजीम का रुक्का हमारे घर आ रहा है। मेरा ख्याल थोड़ी मौज नहीं, आज मेरा दिल कहता है कोई अजीम इंसान का रुक्का साडे सेने चार है। अजे गल मुक्की नहीं। हबीब वेख वे बाहर कौन है। हबीब निकलिया बाहर, इन्हें आके बूहा खोलिया, अगे हुसैन दा कासद है। ओनू पूछदा कित्थों आए हैं, कहंदा करबला विचों। किन्ने कले? हुसैन ने कलिया। कहंदा हौली बोल मेरी बीवी ना सुन ले। किन्ने कले? हुसैन कले। की लेके आए हैं? रुका। हबीब ने बीवी तो चोरी चुमे, क्योंकि उस वक्त सैयदा दा लयान लेना बड़ा औखा सी। चुम के बोझे च पाया। कहंदा तू ते मैं आया, तू जा जागी आए ते मैं आया। ए मुड़ के आया। बीवी ने क्या किधर रुका सी? इन्हें क्या हुसैन दा की आंदे? उन्हें क्या मेरे मौला ने मैनू बुलाया। फिर तू की क्या? मैं क्या जंग तेरी ते यजीद दी, सानू की लोड़ है, असी जिमीदारे च लगे आ। ए छाल मार के उठी, इन्हें तलवार फड़ी है। उन्हें क्या तू बहु मंजी ते पका हांडी, मैं जाना ते ज़हरा दा बाल जाने। ए सुन के हबीब ने क्या जिਉਂਦੀ रहो, मैं ते सिर्फ वेखना चाहता सा कि तू जवाब की देनी। अपने गुलाम नू कहन लगा हबशी नू ए घोड़ा ले ले ते लुक छुप के फलाने बार्डर ते खलो ते मैं आया। मैं
حبیب نکلے ہی بازار اگے میرے نبی دا صحابی مقاس میرا گلا ٹھیک ہوندا تے مینوں پڑھدا مسلم بن اوس جا او لنگا خضاب پیا خریددا داڑھی نو لان لگیا اونوں پوچھدا کی پیا کرنا ہے انہیں کہا خضاب پیا لینا تے تو انہیں کہا میں تلوار لین لگا میں جانا ہی کربلا حسین نے بولا ہے انہیں خضاب سٹیا زمین تے کہن لگا پھر ان خضاب خون نہ لی کران گے جاگدا جائیں حبیب چھپدا چھپدا اس چوکی دے پہنچے جتھے غلام گھوڑا لے کے کھڑا سی جدوں لیٹ ہو گیا نا حبیب تے غلام نے گھوڑے دی کنی تے رکھیا منہ تے چم کے گردن نو کہندا گھبرا نہ اگر میرا مالک ڈر گیا اگر میرا مالک ڈر گیا تے پھر میں تیرے تے بہ کے حسین دی مدد لی ایک گل حبیب نے سن لی قریب آ کے کہن لگا اے علی ایک گل تو کیتی ہے انہیں کہا سردار میں ہی کیتی ہے کہ جا تو آزاد ہے ایک گھوڑے تے بہ کے جدو ٹریا تے رو کے کہن لگا ساری عمر تیرے نال رہیا ہر وقت تیرے نال رہیا مینوں دوزخ وچ چھڈ کے خود جنت جا رہے ہیں کلا نہیں تڑی موج نہیں مینوں کلا چھڈ کے دوزخ وچ آپ جنت جا رہے ہیں حبیب نے کیا مار چھال میرے مگر بوئے دوویں ٹرے نہیں کربلا جے تھکیا نہیں تے میں دساں حسین کو لپڑیا کیویں یا سویرے کسی مولوی کو سن لیں جڑے تھکے ذرا ہاتھ کھڑے کرو ادھروں امام علی مقام 12 جھنڈے بنائے نہیں 12 کنے عباس یہ تیرا اکبر یہ تیرا زہیر بن کیم یہ تیرا حلال بن نافع بجلی یہ تیرا یہ تیرا یہ تیرا ایک بچ گیا عباس نے کیا مولا یہ کس کا فرمایا وہ آ رہا ہے میرے کھا تھک گیا میرے مولا نے کیا آ رہا جی لحظے تو بعد توڑ تم دی آنی میرے مولا خیمے دے بار کھڑے ہو کے او میں آنا جدا انتظار حسین کرے انو حبیب ابن وزانے ویکھی میں کنہ جبر کر کے پڑھ دیں جان کری منزل آ گئی دوروں انوی آمدہ چنڈا نظر آیا اپنا کوڑا روک کے غلام نو کہنے لگا کوڑا تو پھل لے ریوی میری تو پھل لے حسین دا علم نظر پیاؤ دے اوہ ننگے سیر ننگی پیری حبیب ٹرے گا ایک باری سبحان اللہ کہا آلے محمد پڑھنا میں ننگی پیری ٹران گا حبیب چلے عباس بار کھڑے نے علمدار فرمایا مولا حبیب آ رہا ہے فرمایا کس کون سا حبیب فرمایا آپ کا حبیب میرا فکرہ تو سمجھے مولا حبیب آ رہا ہے کون حبیب حسین نکلے بار 70 قدم چل کے اگوں آئے نہیں 70 حبیب پیران چ ڈگے ہے حبیب پیران وچ ڈگے ہے بار کوہرام مچیا تے نعرہ تکبیر لگا ہے حبیب دی آمد تے ووٹ ایک حسین دا ودے ہے اندر خیمے چ فاطمہ دی دھی نے پوچھیا کون آیا ہے لوگوں تو انہوں کون ہے جس آئے کون آئے فضا نے کیا حبیب فرمایا جاؤ ایس جملے دی قیمت نہیں ہوئے تو کروڑ روپیہ بھی رکھیں تھے نہیں ہوں جاؤ حبیب کو جا کے کہو فاطمہ کی بیٹی سلام کہتی جاؤ حبیب سے کہو فاطمہ کی بیٹی سلام کہتی ہے اے بڑھی اے دائی فضا اے چلیے سید تے غلام جب بھی پا کے مل دینے پہ تے بچپن دے یار رن دینے پہ فضا قریب آ کے کہیں دیئے جب بھی چھاڑ حبیب نال میں گل کرنی ہے مولا پیشانٹے حبیب سلام آن دیا زینب سنن دی دیر چیخ مار کے قدمہ چ ڈگ پیا کہن لگا زینب بھی تیرے نال ہے چوپی کر گئے ہیں تم زینب بھی نال ہے فرمایا صرف زینب نہیں میں اینا غریب ہو گیا ہوں میریاں تیاں بھی نال نے
اے حبیب ابن مظاہر اگر دی شہادت پڑھا تے میں 2 گھنٹے چاہیے نے، لیکن میں ایکو فکرہ پڑھنا ہے دی شہادت تے ایکو ایک 2 پڑھ دینا، چل ایک دی بجائے 2 ایک فکرہ سن ہوئے، ایک 10 محرم دی رات تھکتے نہیں پیا سن حسین نکلے نے باہر تے کلے ٹر پے نے پہاڑاں وال، مگر حلال ابن نافع بجلی بھی ٹر پیا۔ حسین نے ملیا، فرمایا کون ہے؟ کہندا جی حلال ہاں۔ فرمایا حلال اے پہاڑ وین ہے، ادھی رات سویرے اسی نہیں رہنا، انہاں پہاڑاں چوں نکل جاوے، موت چوں ٹر جا۔ چیخ مار کے کہندا ٹوٹے ہتھی کر دے، میں رسول نو منہ کیویں وکھاواں گا، تینوں چھڈ کے ٹر گیا۔ امام نے دعا دیتی ہے، منظر ویکھ، دعا دے کے حلال نو نال لے کے حسین خیمیاں دا طواف کر دینے پہ، لوگ میری ہمشیر دا خیمہ ہے، فکرے سمجھی۔ اندر گئے نے حسین تے بی بی اگو کہندی ہے ویر اپنے ساتھی آر ہے ہی پتھر علی علیہ فلانی سیدہ ویر اپنے ساتھیاں دے اعتبار ہی ایک کل 10 محرم دی گرمی وچ چھوڑتے نہیں جان گے، اے فکرہ بارہا سن لیا، اے دوڑیا جتھے حبیب بیٹھا سی، سمجھ آ قریب آ کے کہندا زہرا دی بیٹی نو ساڈی وفات شک کے حبیب نے اعلان کیتا صلاۃ جامعۃ، اکٹھے کٹھے ہوئے جتھے بطول دی بیٹی دا خیمہ سی، تھے آ کے کہندا لمے پے جاؤ، سارے زمین تے لمے پے گئے نہیں ست، کہن لگا گردنا تے خنجر رکھو، تے اپنی تون تے خنجر رکھ کے کہندا زہرا دی بیٹی حکم کرویں تے گردنا لائیے۔ ایسی وفا کدے چ لبنی، او جا ساتھی کنوں لبنے آ گیا کربلا چ سانگ دا وقت تے میں آخری فکرہ لگا پڑھنی، شہادت پڑھنی بانگ گئی آخری، اور امام نے بچیاں ساتھیاں نو کرمات، بچیاں ساتھیاں نو کرانی جماعت، 2 ساتھی نہیں، ایک حبیبی ایک سیدی۔ سید کہن لگا مولا تیر آوندے نے پہ تے جیز وقت ضرورت امام کر دئیے تے کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ میرے مولا نے کیا چھال مار کے بڑھا صحابی اگے کھلو گیا، انہیں کیا زہرہ دا پاس تو پڑھا، تیر جانن تے میں جانا، تے جنہ جرم نہیں پھیرے گا بڑھا ڈگدا نہیں، قسمی ذاتی۔ سید اگے کھلو گیا، اگے تیر آؤندا ہے، بڑھا کدی موڈا اگے کر دئی، کدی سینہ اگے کر دئی، کدی پشت اگے کر دئی، تیراں چ پرچیا گیا۔ سنو حمید بن مسلم راوی ایندا پورے 70 تیر تے بڑھا ڈگیا نہیں۔ حسین نے کہنا السلام علیکم ورحمت اللہ، تے اے ڈگیا حسین آئے قریب، انو چک کے سر رکھے اپنی چولی تے رو پوچھا سعید رویا کیوں ہے؟ انہیں کیا رویا اس لیے کہ اینا پڑھ لئیے تے میری قضا ہو گئی ہے، اینا پڑھ لئیے تے میری قضا ہو گئی ہے، تے اگو موت دا فرشتہ بھی ٹریا ہوندا ہے تے میری قضا ہو گئی ہے۔ کیا سمجھی؟ حسین نے متھا چوم کے کیا بسم اللہ میرے یار اینا پڑھیے تو نماز دی حفاظت کی تھی۔ ایتھے دی فکر ہے، امام آگے کھلو کے بات کرانا آخری جملہ اور میں گیا، ایک کتا حسین بن نمیر اے آیا، ایک کہنے لگا حسین لاکھ نمازاں پڑھ تیری قبول نہیں ہونی، تیری قبول نہیں ہونی۔ حبیب نے سن لیا، حبیب کہنے لگا اے کافر بے ایمان تیری نماز قبول ہوئے گی، زہرا دے لال دی نہیں۔ تلوار کڈی، بڑھا صحابی ہے، کہنے لگا اللہ حافظ تو ایتھے پڑھا تے میں ان تیرے نانے مگر جنت چ پڑھا۔ اے واحد ہے میرے نبی دا غلام تے حسین دا ساتھی
जिन्हें हुसैन मगर नमाज पढ़ी नहीं, इन्हें नमाज छड़ दी है। हाय ओए नमाज छड़ ते टुर पिया उधर, कहंदा हुण तू इत्थे पढ़ ते असी तेरे नाने मगर पढ़ांगे, असी तेरे नाने मगर पढ़ांगे। और मेरे दोस्तों ते मेरे अजीजों, ए ने करबला दे वाली फिकरा समझी, कसम ज़ात दी मैं किताबां च पढ़ी, मैनू वेख बस मैं जा रहा कि जेड़ा गुलाम जिहाद ते जांदा सी, हुसैन ओ तेरियां हूरां नहीं ते ओ तेरा कोठा ही वेख, पहला जा गए पहले वेख ते फिर टुर। पहले वेख बिजली आ गई, बदलिया जे ना इनू जनरेटर तो मैं छड्डन देना जे। आया गल सुन, चूंकि वाकया ज़हन च आ गया, अगर जे तबीयत ठीक नहीं जे मौज सुनन दी ते हाथ खड़े कर, हैंड्स डाउन। मेरे मौला ने क्या बस बत्तियां बंद, जदों बत्ती बुझ गई हुसैन ने कहा जिन्ने जिन्ने जाना टुर जाओ। कदी कोई जरनैल वेखे जेड़ा फौज घटाए, वाहद हुसैन। बत्ती बली सारे बैठे ने, बुझा दे टुर जाओ, फिर बैठे ने। मैनू वेखी गौर नाल जिदा मैं जुमला लगा पढ़न, ए इंज मेरे मौला ने वेख्या, इंज साथियां एक नजर पई है ते हुसैन दी नजर जम गई। एदा नाम है जॉन हबशी, उची पड़की ना है। इनू वेख के हुसैन ने क्या कम खड़ा हो जाए, तू साडे गुलाम दा गुलाम है, सलाम तू ओदा गुलाम, जा टुर जा, तू इस खून दी जंग च रहो ना, तेरा ना तेरा ना तेरा ना अजल वेले जड़ी लिस्ट करबला वालियां दी तैयार होई सी, ओदे विच नहीं, ओदे विच नहीं। टुर जा। ए हबशी उठिया, ए टुरिया, एक एदा कदम खैमे तो बाहर होए मानुल्ला, एक अंदर है ते रो के कहंदा है, तू कल करबला नू बनाना है मोला, तेरा खून है ज़हरा दा पाक, मेरा गंदा खून है, तू चाहता नहीं तेरे पाक खून च मेरा गंदा खून शामिल होवे, नहीं चाहता कि तेरे पाक खून च मेरा गंदा खून शामिल होवे। मैं रोता टुर चलिया, इख्तियारात हुसैन दे फरमाया रोक, अगर तेरी विला का ये मकाम है तो हम कल वाली तहरीर फाड़ते हैं, नहीं लिखते। जान आ, हम नई तहरीर लिखते हैं, बाकी तो क्या मेरा खून गंदा है। जा 40 मीलों तक तेरे खून की खुशबू ना गई ते हुसैन ना खी। एक बार सुभान अल्लाह कह, सारे शहीद दफन हो गए नहीं, एक हबशी कला फरात के किनारे ना प्या रही। 40 दिन लंघ गए, बशीर ताजर 40 किलोमीटर के फासले तो गुजरन लग गई ते एदे नक च कस्तूरी की खुशबू आई आ। एक कहन लगा भी मैं भी कस्तूरी का ताजर हाँ ते ए खुशबू करबला वालों पियाउंदी है किदी है। ए उथों ऊठ मोड़ के 40 किलोमीटर आए जॉन की लाश ते आके पूछदा, दस कौन है तू? ए कस्तूरी की खुशबू किथों गई आ? हवावां चो आवाज आउंदी है, जिन्नू हुसैन रंगे। गज के कहा सुभान अल्लाह, फिर कहा सुभान अल्लाह। ए रंगिया ही एक ते एक हुसैन ने होर रंगे ही होर। आम एक मसला दसा मौलवियां नूं नहीं पता, 71 सिर कट्टे गए ने, 72वां नहीं। किन्ने कट्टे ने? 71। होर दा सिर जुदा नहीं करन दिता एदी बरादरी ने, ते एदे मथे ते हाथ ते खून है। ते हुसैन ने क्या हाथ चुक, ए कहंदा मौला अगर मैं हाथ चुक लिया ना ते मैं मर जाऊंगा। हुसैन ने बोझे च पाया हाथ, फरमाया मेरा दिता ही साथ ते इनाम ले ले। एक रुमाल कढ़िया मेरे मौला ने,
اے رومال بنیا ہور دے متھے تے خون گیا رک تے انج ویکھ کے کہندا مولا اے رومال کدا ہے؟ فرمایا میری ماں فاطمہ دا۔ ویکھو جڑے خادم نہیں انہاں نوں انعام کی ملدے نے، بطول دے ہاتھ دا بنیا ہویا رومال ہے، اے رومال بنیا اینو دفن کر دیتا کربلا دے بارڈر تے اے دی برادری نے 300 سال بعد شاہ اسماعیل صفوی اے دی حکومت آئی تے اے کربلا آیا تے انہیں کدے کتاباں وچ پڑھیا سی کہ ہور دے متھے تے فاطمہ دا رومال ہے۔ یہ گلا کدی سنیا جے؟ انہیں کیا ہور دی قبر پٹو، انہاں کیا سردار کیوں؟ انہیں کیا ہم کچھ اتارنا چاہتے ہیں۔ پتھر والی والے وہ سمجھتے ہیں پٹو، حاجی اسلم قبر پٹی، شہید انج ستا ہے نخرے نال جویں اج لیٹے ہے، اے وچ اتریا قبر دے، انہیں رومال کھولنا شروع کیتا ہے، جا انہیں لایا تے خون دا فوارا شروع ہو گیا، اے رومال بنے ہیں، خون بند ہو گیا، کھولے فوارا شروع ہو گیا۔ جدو انہیں تریجی واری ہاتھ لایا نا تے قسم ذات دی میں انجی پڑے ہور دا ہاتھ اٹھے، انہیں صفوی دی باں پھڑی تے زبان ہلا کے کہندا ڈکرے کر دے پر زہرہ دا انعام نہیں لے جا سکتا۔ او یہی آلے محمد جڑے انہاں دے بن جان پھر انہاں دے متھیاں تے بطول دے رومال وج دے۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ وما علینا الا البلاغ۔